السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: کون سے صحابی کو خواب میں اذان سکھائی گئی تھی؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خواب میں اذان سکھائی گئی تھی. سوال: کیا حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں ہر بار جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے؟ جواب: جی ہاں. سوال: شیطان ساتواں آسمان پر کن مختلف ناموں سے مشہور تھا؟ جواب: پہلے آسمان پر اس کا نام عابد تھا، دوسرے پر زاہد، تیسرے پر عارف، چوتھے پر ولی، پانچویں پر تقی، چھٹے پر خازن، ساتویں پر عزازیل، اور اب قیامت تک اس کا نام ابلیس ہے. سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالنے والے دو اشخاص کون تھے؟ جواب: وہ دو اشخاص مالک بن زنجو اور شیرہ. سوال: کس وقت جسم کے اعضاء دھونے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جواب: وضو کرتے وقت جسم کے اعضاء دھونے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں. سوال: ورسل علیہم تیر ابابیل، اس آیت میں تیر کے معنی کیا ہیں؟ جواب: جھنڈ کے جھنڈ. سوال: حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان میں اترے تو حج کرنے کیسے جاتے اور ہندوستان میں رہتے ہوئے کتنے حج کیے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے ہندوستان سے مکہ تک پیدل چل کر 40 حج ادا کیے. سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط کون سا پرندہ لے کر ملکہ سبا کے پاس گیا تھا؟ جواب: یوں تو سبھی پرندے حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع و فرما بردار تھے، لیکن آپ کا حدود پرندہ آپ کی فرما برداری اور خدمت گزاری میں بہت مشہور تھا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے نام جو خط ارسال کیا تھا اس کو یہی حدود لے کر گیا تھا. سوال: کس صحابی کی آواز 1000 آدمیوں کی آواز پر بھاری تھی؟ جواب: غزوہ احد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے جذبہ فدیت سے مسرور ہو کر ارشاد فرمایا: لشکر میں ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کی آواز 1000 آدمیوں کی آواز پر بھاری ہے. سوال: ابو جہل کا پورا نام کیا تھا؟
जवाब, अबू जहल का पूरा नाम उम्र बिन हशाम था। सवाल, नबूवत के बाद जो चीज़ सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फर्ज हुई वो क्या है? जवाब, नबूवत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले नमाज फर्ज हुई थी। सवाल, वो कौन शख्स है जिसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खबर दी थी कि आप अलैहिस्सलाम के घर में गैर अल्लाह की पूजा हो रही है? जवाब, ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ीर थे जिनका नाम आसिफ बिन बरखिया था, और यही वज़ीर बल्कीस के तख्त को पलक झपकने की मिकदार से पहले ही ले आया था। सवाल, कर्ज अदा करने में टाल मटोल से काम लेने वालों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? जवाब, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मालदार की तरफ से टाल मटोल करना जुल्म है, और अगर तुम में से किसी का कर्ज किसी मालदार पर हवाला दिया जाए तो इसे कबूल करे। सवाल, सबसे पहले दुनिया की कौन सी नेमत उठाई जाएगी? जवाब, सबसे पहले दुनिया से शहद की नेमत उठाई जाएगी। सवाल, कुरान मजीद में कितने सजदे हैं? जवाब, कुरान मजीद में 14 सजदे हैं। सवाल, फारसी ज़बान में हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद किसके तर्जुमे का जिक्र मिलता है? जवाब, फारसी ज़बान में हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद सादी शराजी के तर्जुमे का जिक्र मिलता है। सवाल, कुरान मजीद में कितनी मस्जिदों का जिक्र आया है? जवाब, कुरान मजीद में 3 मस्जिदों का जिक्र आया है। सवाल, उम्मत पर 5 वक्त की नमाजें कब फ़र्ज की गईं? जवाब, उम्मत पर 5 वक्त की नमाजें मिराजुल नबी के मौके पर फ़र्ज की गईं। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर सबसे पहले क्या तामीर किया था? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर सबसे पहले खाना काबा को तामीर किया था। सवाल, किस वक्त नमाज पढ़ना मना है? जवाब, सूरज निकलते वक्त नमाज पढ़ना मना है।
सवाल: खाना काबा का नक्शा किसने सबसे पहले बनाया? जवाब: खाना काबा का नक्शा हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले बनाया। सवाल: सबसे ज्यादा लंबे लोग किस कौम के थे? जवाब: सबसे ज्यादा लंबे लोग कौम आद के थे। सवाल: किस नबी ने सबसे पहले अल्लाह अकबर कहा था? जवाब: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अल्लाह अकबर कहा था। सवाल: तूफान नूह थमने के बाद सबसे पहले कौन सा शहर आबाद हुआ? जवाब: तूफान नूह थमने के बाद सबसे पहले शहर खसरान आबाद हुआ। सवाल: हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कितने साल तबलीग की? जवाब: हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की। सवाल: तारीख इस्लाम में सबसे पहले गोल शक्ल वाले धर्म किस साहबी ने बनवाए? जवाब: तारीख इस्लाम में सबसे पहले गोल शक्ल वाले धर्म हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु ने बनवाए। सवाल: दुनिया में सबसे पहले किस नबी ने मूछें काटी थीं? जवाब: दुनिया में सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मूछें काटी थीं। सवाल: बाग जन्नत के हौज का जिक्र किस सूरत में है? जवाब: बाग जन्नत के हौज का जिक्र सूरत कौसर में है। सवाल: जन्नत के दर्जात कितने हैं और एक दर्जे से दूसरे दर्जे तक का कितना फासला है? जवाब: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान करीम के हरूफ हैं इतने ही जन्नत के दर्जात हैं और एक दर्जे से दूसरे दर्जे का तक का इतना फासला है जितना आसमान व ज़मीन के दरमियान है। सवाल: हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड और सफ़ेद सीसा बनाने के तरीके बयान करने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड और सफ़ेद सीसा बनाने के तरीके बयान करने वाले मुसलमान का नाम इब्ने सीना है। सवाल: केमिकल बनाने और ईजाद करने में बाबाए कीमिया कहलाए जाने वाले मुसलमान का क्या नाम है? जवाब: केमिकल्स बनाने और ईजाद करने में बाबाए कीमिया कहलाए जाने वाले मुसलमान का नाम इब्ने सीना है।
سوال: کون سا اسلامی شہر مسجدوں کا شہر کہلاتا ہے؟ جواب: ڈھاکہ اسلامی شہر مسجدوں کا شہر کہلاتا ہے۔ سوال: احادیث کے مطابق دجال کی ماں کیسی ہوگی؟ جواب: احادیث کے مطابق دجال کی ماں موٹی ہوگی۔ سوال: کیا عورت اپنے خاوند کو طلاق دینے کا اختیار رکھتی ہے؟ جواب: عورت اپنے خاوند کو طلاق دینے کا اختیار نہیں رکھتی، طلاق دینے کا اختیار اللہ نے صرف مرد کو دیا ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے کس نے مخالفت کی تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے ابو لہب نے مخالفت کی تھی۔ سوال: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا کون سا غلام شام جاتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسفر تھا؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا غلام مصرع شام جاتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسفر تھا۔ سوال: قرآن مجید میں کس شہر کا ذکر کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں مکہ شہر کا ذکر کیا گیا ہے۔ سوال: قرآن پاک کی پہلی تدوین کب ہوئی؟ جواب: قرآن پاک کی پہلی تدوین حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوئی۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے جمعہ کب ادا کیا گیا؟ جواب: اسلام میں سب سے پہلے جمعہ 1 ہجری کو ادا کیا گیا۔ سوال: حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا کیوں کہا جاتا تھا؟ جواب: حضرت عزیر علیہ السلام نے الہامی کتاب توریت دوبارہ زبانی لکھوائی تھی، جس کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے کہلائے تھے۔ سوال: نبی کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: نبی کے لغوی معنی غیب کی خبر دینے والا ہے۔ سوال: صحابہ کرام میں سے کون سے صحابی سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوں گے؟ جواب: صحابہ کرام میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ صحابی سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوں گے۔
सवाल, कुरान का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज़ कौन सा है? जवाब, कुरान का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज़ इकरा है। सवाल, हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का वसाल किस सूरत हाल में हुआ? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के 6 महीने बाद हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा बीमार हुई और एक रोज़ खादिमा से फरमाया कि मैं गुस्ल करूँगी, पानी रख दो। गुस्ल फरमाया, नए कपड़े पहने, फिर फरमाया कि मेरा बिस्तर घर के बीच ही कर दो। बिस्तर पर तशरीफ़ ले गई और किबला रुख लेट कर दाना हाथ रुखसार के नीचे रखा और फरमाया कि बस अब मैं मरती हूँ। ये फरमाकर विसाल फरमाया। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत हक सबसे पहले किसको दी? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत हक सबसे पहले अपने वालिद आज़र को दी। सवाल, किस जगह को बाबुल इस्लाम होने का शर्फ हासिल है? जवाब, सिंध को बाबुल इस्लाम होने का शर्फ हासिल है। सवाल, अहले मक्का हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु को किन अलकाबात से पुकारते थे? जवाब, अहले मक्का आप रज़ी अल्लाह अन्हु को अल अदल और अल वहीद के अलकाबात से पुकारा करते थे। सवाल, सबसे ज़्यादा फतवात किस खलीफा के दौर में हुई? जवाब, सबसे ज़्यादा फतवात खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में हुई। सवाल, अल्लाह ताला की अता करदा वो कौन सी ग़िज़ा है जो कभी ख़राब नहीं होती? जवाब, अल्लाह ताला की अता करदा ग़िज़ा शहद है जो कभी ख़राब नहीं होती। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक जिस मस्जिद में लगे इसका नाम बताएं। जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक जिस मस्जिद में लगे इसका नाम मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सवाल, जो शख्स कब्र और अज़ाब व इनाम का इनकार करने वाला है वो कैसा है? जवाब, जो शख्स कब्र और अज़ाब व इनाम का इनकार करने वाला है वो गुमराह है। सवाल, दुनिया में से जाने से पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किसको अपना जानशीन बनाया था? जवाब, दुनिया में से जाने से पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन बनाया था। सवाल, क्या जिन्नात की तादाद इंसानों से ज़्यादा है?
جواب: جی ہاں، جنات کی تعداد انسانوں سے زیادہ ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔